अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज के लेक्चर में हम जो लास्ट लेक्चर में यानी जो लास्ट 5 लेक्चर हो गए थे उसमें जो कुछ हमने पढ़ा था उसका हम थोड़ा सा रिवीजन कर लेंगे। उसमें हमने देखा था कि इसमें नकरा क्या है, इसमें मारफा क्या है, और उसके बाद में हमने देखा था कि ये इस्म मुअन्नस कैसे बनता है, ये मुज़क्कर क्या होता है, और आगे हमने जुमले कैसे बनाए थे, वो सारी चीज़ें देखी थी। तो आज हम इसी सिलसिले में ये रिवीजन कर लेंगे। तो अगर आपने ये अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि इससे आपको बहुत कुछ सीखने मिलेगा। यहाँ पे जो कुछ दिया हुआ है वो सारी चीज़ें आपको सीखने के लिए मिलेगी, और ये बेहतरीन चैनल है। और आज का लेक्चर तो बहुत बेहतरीन है। अगर आप इसको पूरा देख लेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि हमने क्या सिखाया और हमने कैसे सिखाया है। अगर आप नए हो, और जो लोग पुराने हैं उनको तो ये पता है कि हम कैसे सिखाते हैं। इसमें बहुत ही अरबी ग्रामर कम रहता है और आपकी समझ में बात आ जाती है, और इसलिए आप इसको सब्सक्राइब भी कर लो और शेयर भी कर लो ताकि आपको सवाब जारिया मिले। यहाँ पे देखो, यहाँ पे जो दिया हुआ है कि ये मस्जिदुन है, यानी रीड एंड राइट ईच ऑफ द फॉलोइंग वर्ड्स वोकलाइजिंग इज लास्ट लेटर। अब देखो, जो हमने देखा था ना कि जैसे कि हमने देखा था एक वर्ड है बैतुन, ठीक है। तो ये बैतुन को, क्योंकि इस पे उन है यानी डबल पेश है, तो इसको हम नकरा कहेंगे, और जब इसको अल लगता है तब ये हो जाता है अल बैतू, अल बैतू। तब ये इसका तनवीन गिर जाता है, तनवीन यानी डबल पेश गिर जाता है, और ये रह जाता है सिर्फ अल बैतू। तो इसको ऐसा लिखते हैं अल बैतू, ओके। तो ये हो गया इसमें मारफा। तो ये बैतुन हो गया इनडेफिनेट आर्टिकल, और ये हो गया डेफिनेट आर्टिकल, यानी इसी को हम कहते हैं इसमें नकरा, और इसको कहते हैं हम इसमें मारफा। तो एक्चुअली अरबी में इज़ और ए और एम ऐसा नहीं रहता है। तो जब यहाँ पे इसमें नकरा यूज़ किया जाता है तब ये समझते हैं कि इसका मानी होता है अ। अभी बैतुन यानी अ हाउस हो जाता है, और अल बैतू का मानी हो जाता है द हाउस। क्या होगा? द हाउस। ये हिसाब से होगा, ठीक है। अब जब ये आगे जो दिया है, अब ये हिसाब से ये आगे के जो वर्ड्स हैं ये पढ़ने के बाद में फिर हमको इसके ऊपर ये डबल पेश या अल लगने के बाद सिंगल पेश ये ऐसा लगाना है यहाँ पे। तो इस तरीके से हमको ये वर्ड्स देखने हैं। तो देखो, यहाँ पे दिया है मस्जिद, तो आप सोचो कि इसमें क्या आएगा, डबल पेश आएगा या सिंगल पेश आएगा। तो यहाँ पे चूँकि अल नहीं लगा है तो फिर यहाँ पे अल मस्जिदु नहीं आएगा, बल्कि यहाँ पे मस्जिदुन आएगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखो, ये है अल लगा है मस्जिद को, तो फिर यहाँ पे अल मस्जिदु आएगा, यानी सिंगल पेश आएगा। तो अल माऊ है तो अल मा है तो अल माऊ आएगा, क्योंकि यहाँ पे अल लगा है। अब यहाँ पे मा को अल नहीं लगा है तो यहाँ पे मा उन आएगा, और यहाँ पे अल बैत है तो ता को क्या होगा, ता पर होगा पेश, अल बैतू होगा। तो बाब है तो बाब पे कुछ भी हरकत नहीं है दी हुई है, तो यहाँ पे कौन सी हरकत आएगी बोलो? यहाँ पे आएगी, चूँकि यहाँ पे अल नहीं लगा है तो यहाँ पे आएगा बाबुन आएगा। और यहाँ पे देखो, हर इस्म यानी अरबी ज़ुबान में मैक्सिमम अल्फाज जो है ना वो ये इसमें नकरा होते हैं, और चंद अल्फाज इसमें मारफा होते हैं। वो हम आगे देखेंगे कि इसमें मारफा कब होते हैं। जैसे कि एक अल लगने के बाद इसमें मारफा हो जाता है, तो उसी तरीके से इसमें निदा है, इसमें मौसूल है, इसमें इस्मुल इशारा है, और ये सारे अल्फाज हैं ना, ये अलम, ये इसमें अलम है, तो ये सारे अल्फाज इसमें मारफा में आ जाते हैं। तो ये देखो, ये कलम है तो कलम को कौन सी हरकत देंगे? ये कलमुन आ जाएगा। ये अल कलम है, अल कलम तो अल लगा है तो अल कलमु हो जाएगा। अल कल्ब है तो अल कल्बु हो जाएगा, ओके। इस तरह से ये कल्ब दिया है तो ये कल्बुन हो जाएगा। क्यों कल्बुन हो जाएगा? क्योंकि यहाँ पे अल नहीं लगा है। तो हर इसम नकरा समझा जाएगा, और इसमें नकरा जिस पे उन होता है, बैतुन, बैतन भी हो सकता है, बैतिन भी हो सकता है। तो कमीस
कमीसुन, कमीसन, कमीसिन भी हो सकता है। तो ये कमीसुन, ओके, तो ये वलदुन। तो इस तरह से हमको आगे देखना है सारी चीज़ें। देखो आगे जो वर्ड्स, आगे जो इसमें दिए हैं, अल हज्र, अल हज्र को क्या आएगा, ये अल हज्र के ऊपर पेश आएगा क्योंकि अल लगा है। अल वलद, अल वलदु आएगा। हिमार, हिमारुन आएगा। अल हिमार, हिमारू आएगा, हिमारुन नहीं आएगा, हिमार आएगा। अल हिमार को क्या आएगा, हिमारू, अल हिमारू आएगा। अल हिसानु आएगा और हिसा नून आएगा। ये आपको समझा होगा, इसमें मार्फा और इसमें नकरा में फ़र्क। अब आगे देखते हैं कि रीड एंड राइट। अब एक यहाँ पे आपको गौर करना है कि ये सेंटेंसेस जो रहते हैं ना वो कैसे बनते हैं। अब यहाँ पे देखो ये सेंटेंस है, अल मकतबु मकसूरुन, अल मकतबु मकसूरुन। मकतब किसे कहते हैं, जो यहाँ पे जो भी नाउन्स यूज़ हो रहे हैं ना, इसको हमने पहले, यहाँ पे जो भी अस्मा यूज़ हो रहे हैं यहाँ पे हमने पहले इनको यूज़ किया हुआ है। तो आप उसको देख सकते हैं, मैंने शॉर्ट वीडियोस में इन सारे नाउन्स को लिख दिया है, उनके मीनिंग लिख दिया है, वो प्रेफर कर सकते हैं, या तो आप कहीं से भी इसकी मीनिंग ढूंढ सकते हैं। तो अल मकतबु मकसूरुन, मकतब किसको कहते हैं, मकतब यानी कोई भी टेबल, उसको कहते हैं मकतब। अब अल मकतबु यानी ये हो गया डेफिनेट नाउन, यानी ये हो गया इसमें मार्फा अल मकतबु, और मकसूरुन ये हो गया ये इसमें नकरा। तो जब ये इसको कहते हैं जुमला इसमिया एक्चुअली, तो हम ज़्यादा ग्रामर में नहीं जाएंगे, मगर इसका जो डिज़ाइन है ना, ये जुमले का डिज़ाइन, उसको देखेंगे सिर्फ। और ये जुमले का डिज़ाइन क्या है कि पहला जो इस्म है वो उसको इसमें मार्फा इस्तेमाल किया है, और दूसरा जो इस्म है उसको इसमें नकरा इस्तेमाल किया है। तो अब देखो अल मकतबु मकसूरुन, अल मकतब उसको कहते हैं कि जो टेबल होता है उसको। तो ये टेबल है ना टूटा हुआ है, टेबल टूटा हुआ है, ऐसा कहने के लिए ये हम कहेंगे कि अल मकतबु मकसूरुन। अगर हमको कहना है कि ये टेबल टूटा हुआ है तो यहाँ पे आएगा हाजा, हाजा, हाजल मकतबु मकसूरुन, ठीक है, ये टेबल टूटा हुआ है। सिर्फ टेबल टूटा हुआ है कहने के लिए अल मकतबु मकसूरुन आएगा। वैसे ही चलो आगे देखते हैं कि अल मुदर्रिसु जदीदुन, अल मुदर्रिसु जदीदुन, ये उसी पैटर्न पे बना है कि नहीं। तो आपको जुमले का पैटर्न याद रखना है कि ये कैसे बनता है। पहला इसमें मार्फा और फॉलोड बाय, उसके बाद में जो आने वाला है वो इसमें नकरा होता है। तो ये जुमला ताम बन जाता है, यानी कंप्लीट सेंटेंस बन जाता है। तो अल मुदर्रिसु जदीदुन, तो टीचर है ना ये नया है, मुदर्रिस यानी टीचर और जदीद यानी नया। अब यहाँ पे देखो अल कमीसु, अल कमीसु वसीखुन, अल कमीसु वसीखुन, यानी वसीख, कमीस यानी शर्ट और वसीख यानी इसको गंदा कहेंगे। अल कमीसु वसीखुन, वसीखुन यानी गंदा, तो शर्ट गंदा है। अल लबनु बारिदुन, अल लबनु बारिदुन, या तो फिर मैं आपको ये जो अस्मा यूज़ हो रहे हैं इसका PDF मैं दे रहा हूँ, तो फिर आपको इजी हो जाएगी, ज़्यादा ढूंढने की तकलीफ नहीं होगी। तो अल लबनु, अल लबनु यानी कि दूध, और बारिद बर्द यानी ठंडा, तो दूध ठंडा है, दूध ठंडा है, इसका मीनिंग हो जाएगा, ओके। और जैसा यहाँ पे देखो अल मस्जिदु मफ्तून, मस्जिद तो मालूम है आपको, मफ्तू इफ्ता यानी ओपन करना, किसी चीज़ का हम इफ्ता करते हैं ना तो यानी ओपन करते हैं, खोलते हैं। तो अल मस्जिदु मफ्तून यानी मस्जिद खुली है। अल हजरु कबीरुन, हजर कहते हैं पत्थर को, और तो हजर कबीर, सगीर, कबीर, अल्लाह अकबर, तो कबीर यानी बड़ा, तो हजर यानी पत्थर, तो अल हजरु कबीरुन यानी ये हो गया कि पत्थर बड़ा है। अल लबनु बारिदुन, अल लबनु ये ऊपर चला गया है, अल लबनु बारिदुन यानी दूध ठंडा है। और अल माउ हारुन, और अल माउ हारुन यानी माँ यानी पानी, तो पानी गर्म है, दूध ठंडा है, दूध ठंडा है और पानी गर्म है। अल मुहंदिसु जालिसुन, अल मुहंदिसु यानी इंजीनियर, ये बैठा हुआ है। और वल मुदर्रिसु वाकिफ़ुन, और जो टीचर है वो खड़ा है। तो अल कमरु बयीदुन, अल कमर, कमर कहते हैं चांद को, तो चांद दूर है। और अल मिंदीलु नज़ीफ़ुन,
अलमिंदील, मिंदील कहते हैं हैंकरचिफ को यानी रुमाल को, तो रुमाल नज़ीफ़ यानी अच्छा, ये देखो यहाँ पे दिया है रुमाल यानी नज़ीफ़ यानी साफ़ सुथरा है। ओके, अब यहाँ पे देखो एक हमने नज़ीफ़ देखा और एक वसीक देखा। अगर हम इसको देखेंगे तो वसीक यानी गंदा और नज़ीफ़ यानी साफ़ सुथरा, तो ये अपोजिट हो गया मीनिंग। और यहाँ पे हमने दो चीज़ देखा कि एक बारिद देखा यानी एक ठंडा और एक हारून देखा यानी एक गर्म, तो ये भी अपोजिट हो गया। तो इस तरह हमको आगे आगे सीखना है। तो यहाँ पे देखो कि अल किताब है, यहाँ पे अल किताबु मफ्तूहन यानी ये किताब यानी किताब खुली हुई है। ओके, अब आगे देखो क्या देता है। देखिए यहाँ पे कंप्लीट ईच ऑफ द सेंटेंस यूजिंग वन ऑफ द वर्ड्स गिवन बिलो, यानी यहाँ पे देखो क्या दिया है कि ये जो कुछ दिया है फिल इन द ब्लैंक्स करना है। ये जो वर्ड्स यहाँ पे दिए हुए हैं, ये जो अस्मा दिए हुए हैं, इससे इनको फिल इन द ब्लैंक करना है। ये तभी पॉसिबल होगा जब आपको इसका मीनिंग आता होगा, तभी ये आप कर सकते हैं। तो ये बहुत आसान है, मगर आपको मीनिंग्स तो याद रखने होंगे। तो ये मीनिंग याद रखने के लिए आसान तरीका है कि बार बार उसको पढ़ा जाए और बार बार उसको याद किया जाए और बार बार उसका यूटिलाइजेशन अपने ज़िंदगी में रोज़मर्रा की किया जाए। तो अल हजरू, हजर यानी पत्थर, तो हजर कैसा होता है? अब यहाँ पे दिया है देखो कि जमीलुन वसीखुन, जमीलुन वसीखुन मफ्तूहुन हारून सकीलुन खफीफुन। तो हजर यानी पत्थर कैसा होता है? सकील होता है। तो यहाँ पे लिख लीजिए सकीलुन, यहाँ पे क्या आएगा? सकीलुन, अल हजरू सकीलुन। ठीक है, अब यहाँ पे आएगा अलबाबू, अलबाब यानी दरवाज़ा। दरवाज़ा एक तो खुला होता है, एक तो बंद होता है। तो फिर हमने देखा एक लफ्ज़, एक इस्म खोलने के लिए क्या बोलते हैं कि मफ्तूहुन, तो अलबाबू मफ्तूहुन आएगा यहाँ पे, अलबाबू मफ्तूहुन। ओके, अब देखो यहाँ पे अल कमरू, हमने देखा था ये कमर यानी चांद कैसा होता है? एक तो दूर होता है, एक तो करीब होता है, एक तो वो खूबसूरत होता है। तो खूबसूरती के लिए क्या आता है? अल कमरू जमीलुन, अल कमरू यहाँ पे आएगा जमीलुन। ठीक है, तो इस तरीके से हमको ये आगे के अल्फाज भी भरने हैं, अस्मा भी भरने हैं। अलवर्कु, अलवर्क यानी पेज, जो पेज होता है यानी इसका किताब का या नोटबुक का, वो पेज कैसा होता है? हल्का होता है या तो भारी होता है, सफ़ेद होता है या तो काला होता है, या तो गंदा होता है या तो अच्छा होता है। तो यहाँ पे अलवर्कु खफीफुन, खफीफ यानी हल्का, और हम ये भी कह सकते हैं अलवर्कु जमीलुन भी कह सकते हैं, यहाँ पे अलवर्कु वसीखुन भी कह सकते हैं यहाँ पे। तो वसीख यानी गंदा, ये भी कह सकते हैं। अलमिंदीलु, अलमिंदील यानी मिंदील, जो मैंने ये कहा कि ये मिंदील का मीनिंग होता है कि हैंकरचीफ यानी रुमाल। तो ये रुमाल है ना, ये क्या है? गंदा है या तो अच्छा है, साफ़ सुथरा है। तो अगर ये यहाँ पे दिया है वर्ड गंदा, तो वसीखुन, तो यहाँ पे आएगा वसीखुन, अलमिंदीलु वसीखुन। और अल्लबनु, अल्लबनु हमने देखा था पीछे के अल्लबनु यानी दूध है ना, वो गर्म होता है या तो ठंडा होता है। तो यहाँ पे हम ये लिख सकते हैं कि बारिदुन भी लिख सकते हैं या तो हारून भी लिख सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे हारून दिया है तो हमको हारून लिखना पड़ेगा। तो यहाँ पे बारिदुन नहीं आएगा क्योंकि यहाँ पे हारून दिया है, तो यहाँ पे हमको हारून ही लिखना पड़ेगा। जो ऊपर दिया है उसी में से भरना है इसलिए, नहीं तो फिर हम कहने के लिए तो अल्लबनु बारिदुन भी कह सकते हैं, अल्लबनु हारून भी कह सकते हैं। ठीक है, तो आगे देखते हैं। फिल इन द ब्लैंक्स इन ईच ऑफ द फॉलोइंग सेंटेंस विद द सूटेबल वर्ड्स। अब यहाँ पे सूटेबल वर्ड्स जो आपको याद हैं उसमें से लिखने हैं। देखो यहाँ पे नज़ीफ़, नज़ीफ़ यानी दिया, नज़ीफ़ यानी क्या? साफ़ सुथरा, नज़ीफ़ यानी साफ़ सुथरा। तो नज़ीफ़ुन अगर साफ़ सुथरा है तो यहाँ पे क्या हमने पढ़ा था कि अलमिंदीलु, अलमिंदीलु नज़ीफ़ुन। ओके, मिंदील उसको कहते हैं रुमाल को। जब हम बार बार पढ़ेंगे ना तब हमको इसका मीनिंग सारा आ जाएगा। तो अलमिंदीलु नज़ीफ़ुन। अब यहाँ पे दिया है मकसूर। अब ये मकसूर क्या है? मकसूर यानी टूटना। हमने देखा था कि अल बाबू मकसूर, अलबाब यानी दरवाज़ा टूटा हुआ है। या तो फिर हम यहाँ पे ये भी कह सकते हैं कि कलम टूटा हुआ है। क्या कहेंगे हम? कलम टूटा हुआ है। तो ये यहाँ पे आएगा कि कलम यानी पेन, पेन टूटा हुआ है। अल कलमु मकसूरुन आएगा। अब यहाँ पे दिया है बारिदुन। अब आपको बोलने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ पे आप जो सूटेबल वर्ड लगता है अल्लबनु लिख सकते हैं, या तो फिर यहाँ पे
माऊ भी लिख सकते हैं, यानी पानी ठंडा है ये भी कह सकते हैं, या तो चाय ठंडी है ये भी कह सकते हैं, या तो कावा ठंडा है वो भी कह सकते हैं। तो जो आपको मन में आता है यहाँ पे ये लिख सकते हैं, मगर जो हमने पढ़ा है वही अगर लिखेंगे तो बेहतर रहेगा। तो करीबुन, अब करीबुन या तो फिर जो तुमको अस्मा आते हैं वो हिसाब से लिखेंगे। करीब, करीब क्या है? एक तो घर करीब हो सकता है, एक तो मस्जिद करीब हो सकती है, एक तो मदरसा करीब हो सकता है, एक तो यूनिवर्सिटी करीब हो सकती है, कुछ भी, बस स्टेशन करीब हो सकता है, कुछ भी। यहाँ पे हम लिखते हैं अल मस्जिदु करीबुन, ये मस्जिद करीब है, ठीक है। अब यहाँ पे देखो बईदुन है, बईदिन को सुटेबल वर्ड क्या है? अलबैतु बईदुन, अलबैतु बईदुन, यानी घर दूर है। अवाकिफुन यानी एक बच्चा है जो वाकिफ है, बैठना, तो बैठने को यानी एक बच्चा है जो बैठा हुआ है, तो उसको कैसे कहेंगे? अल वलदु वाकिफुन। अच्छा, अगर एक आदमी है जो बैठा हुआ है तो फिर हम उसको कैसे कहेंगे? अल वलदु वाकिफुन। तो हम कैसा कहेंगे उसको? तो ये देखो अल वलदु वाकिफुन, यानी एक बच्चा है जो बैठा हुआ है। अतबीबु वाकिफ यानी खड़ा होना, तो अगर वो बच्चा खड़ा है तो फिर हम कैसे कहेंगे उसको? कि अल वलदु वाकिफुन। और अगर वो बच्चा बैठा हुआ है तो उसको कहेंगे अल वलदु जालिसुन, वो बैठा हुआ है। तो यहाँ पे अतबीबु वाकिफुन, अतबीबु जालिसुन ये भी आएगा कि तबीब यानी ये डॉक्टर। अल इमामु वाकिफुन आएगा, अल इमामु जालिसुन आएगा, इमाम बैठा हुआ है, इमाम खड़ा है। अल मुहंदिसु वाकिफुन आएगा, अल मुहंदिसु जालिसुन आएगा। वाकिफुन यानी खड़ा होना, जालिसुन यानी बैठना। तो ये मुहंदिसु यानी इंजीनियर खड़ा है, इंजीनियर बैठा हुआ है। ओ वैसे अल मुदर्रिसु, मुदर्रिस यानी टीचर, वो जालिसुन भी आएगा या तो फिर वाकिफुन भी आएगा, वो डिपेंड है। यहाँ पे देखो ये वर्ड इस्तेमाल हुआ है अल जालिसु, तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं कि अल मुदर्रिसु जालिसुन, अल मुदर्रिसु जालिसुन यानी कि टीचर बैठा हुआ है। अल हिमारू, अल हिमारू, हिमार कहते हैं गधे को। अल हिमारू कबीरुन, अल हिमारू कबीरुन, हम कबीर यानी कि बड़ा, तो अल हिमारू कबीरुन। अल हिसानु सगीरुन, यानी घोड़ा छोटा है और हिमार यानी ये जो गधा है वो बड़ा है। तो ये कहने के लिए अल हिमार, तो कोई भी चीज़ जो कलम बड़ा है, अगर हमको कहना है कलम बड़ा है, ये कलम बड़ा है, तो फिर हम कहेंगे अल कलमु कबीरुन। अगर कलम छोटा है तो हम कहेंगे कि अल कलमु सगीरुन, ठीक है। अब यहाँ पे देखो कदीमुन, कदीमुन के लिए अल बैतु कदीमुन ये आएगा, यानी घर है ना, ये पुराना है, कदीम यानी पुराना, अल बैतु कदीमुन। और जदीदुन, अल बैतु जदीदुन आएगा। अल मस्जिदु जदीदुन, जदीद यानी नया, तो अल मस्जिदु जदीदुन आएगा, ठीक है। तो अल मदरसतु जदीदुन आएगा, मदरसा स्कूल ये नया है कहने के लिए। अल जो भी आपको जो याद होगा इस्म वो लिख सकते हैं। अब ये जो कुछ यहाँ पे दिया हुआ है इसका मीनिंग मैं आपको अभी दे देता हूँ। जो हमने यूज़ किए थे अस्मा, उन्हीं के बारे में जिक्र है, तो उसका इस्तेमाल हमने देखा है। और एक चीज़ जो हमने देखी थी वो लास्ट लेक्चर में ये थी कि हम मुज़क्कर और मुअन्नस को कैसे बनाते हैं। तो वो मुज़क्कर और मुअन्नस को बनाने का तरीका ये है कि अगर देखो यहाँ पे है मुस्लिम, एक है मुस्लिमुन, तो जब ये मुस्लिमुन है तो मुअन्नस को पहचानने का तरीका क्या है कि इसके एंड में अगर ता मरबूता आ जाए या गोलता आ जाए तो इसको कहते हैं ये गोलता। अगर आ गई तो समझने का कि ये फीमेल है यानी मुअन्नस है, ओके। ये फेमिनाइन है या मुअन्नस है, और ये मस्कुलिन है, या तो फिर इसको कहते हैं कि मुज़क्कर, ओके, मुज़क्कर और ये मुअन्नस। ये समझ में आ गई बात। तो बस यही एक बिगिनिंग में तो यही एक याद रखना है कि हमको कैसे बनाना है मुज़क्कर से मुअन्नस। मुस्लिमुन है तो मुस्लिमतुन हो गया, ठीक है। वैसे ही अगर मैं आपको बता दूं कि मोमिनुन है, ठीक है ना, तो यहाँ पे देखो मोमिनुन है, तो मोमिनुन को बनाने के लिए, मुअन्नस बनाने के लिए सिर्फ ता मरबूता ऐड करना है, तो मोमिनतुन हो गया। सॉलिहुन है तो इसको मुअन्नस बनाने के लिए सॉलिहुन यानी नेक, सॉलिहतुन यानी सिर्फ एक ता मरबूता ऐड करना है तो सॉलिहतुन हो जाता है, ठीक है।
تو اس طرح ہم نے لاسٹ لیکچر میں 5.5 لیکچر میں یہ دیکھے تھے، اور اس کا آج ہم نے یہ ریویژن کر لیا ماشاءاللہ۔ تو اگر آپ بہت ہی آسان ہے دیکھو یہ عربی سمجھنے کے لیے، اور اگر آپ دھیان سے اس کو سنیں گے اور سمجھنے کی کوشش کریں گے، میں جتنا ہو سکے آپ کو آسانی سے سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں، تو آپ کو بڑا آسان ہو جائے گا یہ ساری چیزیں سمجھنے کے لیے۔ اور ہم نے دیکھا تھا یہ کہ میرا اور ہمارا کہنے کے لیے کیسا کہیں گے۔ ہم نے دیکھا تھا ہوا یعنی وہ ایک مرد، اور ہم یعنی وہ سب مرد، انت یعنی آپ ایک مرد، اور انتم یعنی آپ سب مرد، یہ ہم نے دیکھے تھے۔ اور پھر دیکھا تھا ہم نے کہ انا یعنی میں ایک مرد، اور نحنو یعنی ہم سب مرد، یہ بھی دیکھے تھے۔ تو ویسے ہی ہم نے ادھر دیکھا تھا فیمیل میں کہ ہی یعنی وہ ایک عورت، اور ہن یعنی وہ سب عورتیں۔ اور ہم نے دیکھا تھا کہ انتی یعنی تم ایک عورت، اور انتن یعنی تم سب عورتیں، یہ ہم نے دیکھا تھا۔ اور پھر ہم نے دیکھا تھا انا اور نحنو یہ دونوں کے لیے بھی سیم ہے کہ میں ایک عورت، اور نحنو یعنی ہم سب عورتیں۔ یہ تھے ضمائر جو ہم نے دیکھے تھے، اور ضمائر منفصلہ ان کو کہتے ہیں۔ تو اس کو ہم کیسے یوز کرتے ہیں وہ ہم نے دیکھا تھا۔ تو جیسے کہ ہوا مسلمون، ہوا مسلمون، یہ ایک ورڈ یعنی ایک سینٹنس بن گیا، ہوا مسلمون یعنی کہ وہ ایک مسلم مرد ہے، ٹھیک ہے۔ اور ویسے ہی ہی مسلمتون آئے گا، ہی مسلمتون آئے گا، کیونکہ ہی یعنی مذکر ہے، مؤنث ہے، تو مؤنث کے ساتھ میں مؤنث ہی اسم استعمال ہوتا ہے، تو اس لیے ہی مسلمتون آئے گا۔ اس طرح سے ہم نے دیکھا تھا۔ اور پھر ہم نے دیکھا تھا کہ ہم نے دیکھا تھا اسماء الاشارہ للقریب اور اسماء الاشارہ للبعید۔ تو اسماء الاشارہ للقریب میں آتا ہے کہ حضا یعنی ایک مرد، اور حضانے یعنی یہ دو مرد، اور ہاولائی یعنی یہ سب مرد۔ ویسے ہی ہم نے اسم الاشارہ مؤنث للقریب دیکھے تھے، اور اس میں ہم نے دیکھا تھا کہ حاضی یعنی ایک عورت، اور ہاتانے یعنی یہ دو عورتیں، اور ہاولائی یعنی یہ سب عورتیں۔ تو اور پھر ہم نے ڈفرنس بھی دیکھا تھا کہ ڈفرنس ان ما اینڈ من کیا ہوتا ہے، کہ من حاضا اور ما حاضا اور من حاضی، یعنی من ایسے عاقل کے لیے استعمال ہوتا ہے کہ جو انسان، جن اور ملائکہ یہ سارے عاقل ہیں، ان کے لیے اگر استعمال کرنا ہو تو من حاضا، اور غیر عاقل جو بھی ہیں یعنی انینیمیٹ آبجیکٹ یعنی نان لیونگ تھنگس جو رہتے ہیں، ان کے لیے اگر ہم استعمال کریں گے اشارے میں تو پھر ما حاضا، من یعنی کیا ہے، تو ما حاضا یعنی یہ کیا ہے، من حاضا یعنی بھی یہ کیا ہوتا ہے، یہ کیا ہے ہوتا ہے، مگر یہ ان کے لیے استعمال ہوتا ہے، انسان، جن، ملائکہ یہ سارے عاقل ہیں ان کے لیے، اوکے۔ اور پھر ہم نے دیکھا تھا کہ مرکب اشاری میں اور جملہ اسمیہ میں فرق کیا ہوتا ہے۔ تو مرکب اشاری میں جو فرق ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ مبتدا اور خبر ہوتا ہے جملہ اسمیہ میں، اور وہ ہوتا ہے پہلا اسم معرفہ ہوتا ہے، اور دوسرا اسم نکرہ ہوتا ہے۔ تو حاضہ بیتون یہ جملہ اسمیہ ہے، یہ مرکب اشاری نہیں ہے، چونکہ مبتدا معرفہ ہے اور خبر نکرہ ہے، اس لیے یہ جملہ اسمیہ کہلائے گا۔ مگر جب مرکب اشاری کب کہتے ہیں کہ جب یہ معرفہ ہوتا ہے اشارہ اور خبر بھی معرفہ ہوتی ہے، تب اس کو مرکب اشاری کہتے ہیں، اور اس کا معنی ہوتا ہے ایک گھر، اور یہ گھر یہ مرکب تام نہیں ہوتا، یعنی یہ کمپلیٹ سینٹنس نہیں ہوتا، یہ مرکب ناقص ہے، یہ انکمپلیٹ سینٹنس ہے۔ اور چونکہ یہ جملہ اسمیہ ہے، یہ مرکب تام ہے، اس میں اس کا معنی ہوتا ہے کہ یہ گھر ہے، اور اس میں یعنی جو مرکب اشاری ہے اس میں اس کا میننگ ہوتا ہے کہ یہ گھر یہی میننگ ہوتا ہے، یہ گھر ہے ایسا نہیں کہہ سکتے، کیونکہ اس میں کہا گیا ہے حاضل بیتو، اور وہاں تھا حاضہ بیتون، کیا تھا، حاضہ بیتون، ٹھیک ہے۔ اب اور ہم نے دیکھا آگے تھا کہ اسم الاشارہ مذکر للبعید یعنی دور کی چیزوں کے لیے بولنے کے لیے جب ہم اشارہ کرتے ہیں تو کیا چیز ہوتی ہے،
تو وہ یہ ہے کہ ذالکہ یعنی وہ ایک مرد، زانکہ یعنی وہ دو مرد، اور اولئکہ یعنی وہ سب مرد۔ پھر اس کے آگے ہم نے دیکھا کہ اسم الاشارہ مؤنث للبعید، عورت کے لیے جو ہم مؤنث کے لیے جب ہم اشارہ کرتے ہیں تب دور کے لیے تو کیا کہتے ہیں کہ تلک وہ ایک عورت، تانک وہ دونوں عورتیں، اور اولئک وہ سب عورتیں۔ یہ اولئک ہے نا، یہ دونوں کے لیے یکساں ہے۔ ادھر مرد کے لیے بھی اولئک استعمال ہوتا ہے دور کی چیزوں کے لیے، دور کے آدمیوں کے لیے، اور ادھر عورتوں کے لیے بھی اولئک ہی استعمال ہوتا ہے دور کی عورتوں کے لیے۔ ویسے ہم نے جو پہلا درس دیکھا تھا وہ تھا یہ ھذا بیتن، ھذا مسجدن، ھذا بابن، یعنی ایک گھر ہے، ھذا بیتن، ھذا مسجدن ایک مسجد ہے، اور ھذا بابن یہ ایک دروازہ ہے۔ ویسے ہی ھذا کتابن، ھذا قلمن، ھذا مفتاحٌ یہ ہم نے سب دیکھا تھا۔ اس کا ہی آج ہم ریویژن کر رہے ہیں۔ تو ما ھذا یہ ہم نے بھی اسی لیکچر میں دیکھا تھا کہ ما ھذا یعنی یہ کیا ہے، اور ھذا بیتن یعنی یہ ایک گھر ہے۔ تو اگر کویشچن پوچھنا ہے تو پھر ھذا بیتن ایسا آئے گا، کیا یہ گھر ہے؟ تو پھر اس کا آنسر ہوگا نعم ھذا بیتن، ہاں بالکل یہ گھر ہے۔ تو یہاں پہ دیکھو ویسے ہی دیا ہوا ہے کہ ما ھذا تو یہ ہے ھذا قمیصن، اور یہاں پہ بھی دیا ہے دیکھو ھذا سریر، کیا یہ پلنگ ہے؟ تو جواب میں آئے گا لا ھذا کرسی۔ تو ویسے ہی آگے ہم نے اور دیکھا تھا کہ وما ھذا یعنی یہ کیا ہے، تو آنسر ہوگا کہ ھذا جمل، یعنی اور یہ کیا ہے۔ تو یہاں پہ ما ھذا یعنی یہ ھذا دیکن یعنی یہ کیا ہے، تو ھذا دیکن۔ اور یہ ڈفرنس یہاں پہ بتایا ہے کہ من میں، کہ اگر یہ مدرس ہے یعنی یہ عاقل ہے تو پھر یہاں پہ من کا استعمال ہوتا ہے، من ھذا، تو یہاں پہ آنسر ہوگا کہ یہ کون ہے، تو پھر یہ آنسر ہوگا ھذا مدرسن۔ اور پھر ہم نے یہ بھی دیکھا تھا کہ یہاں پہ ما ھذا قلم، ما ھذا تو یعنی یہ کیا ہے، تو ھذا قلم اور ھذا قلب۔ تو من ھذا اور ما ھذا میں ہم نے ڈفرنس دیکھا۔ تو ویسے ہی یہاں پہ یہ سارے دیے ہوئے ہیں، یہ ہم نے پہلے لیکچر میں دیکھ لیے تھے کہ من ھذا یعنی یہ کون ہے، تو ھذا طبیب، کیونکہ یہ عاقل ہے اس لیے یہاں پہ من کا استعمال ہوا ہے۔ اور ما ھذا یعنی یہ قلم ہے، کیونکہ یہ غیر عاقل ہے اس لیے یہاں پہ ما کا استعمال ہو گیا ہے۔ تو یہاں پہ دیکھو کہ ذالک، اور پھر ہم نے اشارہ بعید کے لیے جو ہم نے پڑھے تھے اس کا ہی ہم نے پریکٹیکل یہاں پہ دیکھا تھا کہ ما ذالک یعنی وہ کیا ہے۔ تو اگر وہ ستارہ ہے تو کہیں گے کہ ذالک نجم، اور ویسے ہی ھذا مسجد و ذالک بیتن، کیونکہ یہ مسجد نزدیک ہے اس لیے ہم ھذا مسجد کہیں گے، اور یہ گھر دور ہے اس لیے وہ ذالک بیتن کہیں گے۔ ویسے ہی یہاں پہ ھذا حصان و ذالک حمار، یعنی یہ گھوڑا ہے کیونکہ یہ نزدیک ہے، اور وہ ذالک حمار یعنی وہ گدھا ہے کیونکہ وہ دور ہے اس لیے وہ ذالک آئے گا۔ اب یہاں پہ تیسرے لیسن میں ہم نے دیکھا تھا بیتن اور قلمن، یہ نکرہ ہے، اس کو معرفہ بنانے کے لیے ہم ال لگاتے ہیں تو یہ ہو جاتا ہے البیت اور القلم۔ ویسے ہی کتابن ہے، یہ نکرہ ہے یعنی انڈیفینٹ ناؤن ہے، تو اس کو اگر ڈیفینٹ بنانے کا ہے تو ہم اس کو ال لگاتے ہیں تو الکتاب ہو جاتا ہے، تو اس میں خاص ہو جاتا ہے۔ یہ کتابن اس میں عام کہلاتا ہے اور الکتاب اس میں خاص کہلاتا ہے۔ جمل اور الجمل ویسے ہی ہے۔ تو وہ اس سے ایک سینٹنس بنایا تھا ہم نے، اس کو کہتے ہیں القلم مکسور۔ القلم مکسور یعنی ایک قلم ٹوٹا ہوا ہے، القلم مکسور۔ دیکھو اس میں ایک جملہ کیسا بنا ہے اس کی طرف دھیان دیتے ہیں کہ یہ جملہ ایسا بنا ہے کہ القلم یہ اس میں معرفہ ہے اور مکسور یہ اس میں نکرہ ہے، تو یہ دونوں کو ملا کے ایک کمپلیٹ سینٹنس بن جاتا ہے، جملہ بن جاتا ہے جس کو ہم جملہ اسمیہ کہتے ہیں۔ تو القلم مکسور یعنی قلم ٹوٹا ہوا ہے، الباب مفتوح، یہ جملہ کیسے بنتا ہے اس کے ڈیزائن پہ دھیان دینا چاہیے۔ پھر ویسے ہی ہم آگے جملے بنائیں گے، الباب مفتوح یعنی ایک دروازہ کھلا ہے، الولد جالس یعنی لڑکا بیٹھا ہوا ہے، المدرس واقف، یہ ہم نے سب دیکھا تھا، اس کا ہم نے ریویژن کیا۔ اس کے بعد پھر ہم نے ایک دیکھا تھا کہ اسم الموصولہ کیا ہے۔ تو اسماء موصولہ وہ اسماء ہیں
جو کسی دو جملے کو جوڑتے ہیں یا پہلے جملے سے تعلق ظاہر کرتے ہیں، جیسے الرجل الذی خرج من البیت، تو وہ اسما کیا ہیں؟ وہ اسما یہ ہیں کہ مذکر اسما ہیں اور مؤنث اسما ہیں۔ یہ دو طرح کے اسم الموصول ہوتے ہیں۔ تو اسم الموصول میں مذکر وہ ہوتا ہے الذی یعنی وہ ایک جو، اور اللذان یعنی وہ دو جو، اور الذین یعنی وہ سب جو۔ یہ مرد یا مذکر کے لیے ہے، اور مؤنث کے لیے ہے اللتی یعنی وہ ایک جو عورت، اللتان وہ دو جو عورتیں، اور اللاتی یعنی وہ سب جو عورتیں۔ تو ویسے ہی ہم نے یہ دیکھا تھا کہ یہ مذکر اسما جو رہتے ہیں، جو واحد رہتے ہیں، وہ سارے مبنی رہتے ہیں۔ الذی یعنی رفع حالت میں بھی، نصب میں بھی اور جر میں بھی وہ اپنے حالت کو تبدیل نہیں کرتے، اور جمع کے یہ اسم الموصول بھی یہ مبنی ہوتے ہیں، یعنی وہ اپنی حالت کو تبدیل نہیں کرتے۔ رفع میں بھی الذین ہوتا ہے، نصب میں بھی الذین ہوتا ہے، اور جر میں بھی الذین ہی ہوتا ہے۔ مگر جو مثنیٰ کے اسما ہوتے ہیں، ڈویل کے ہوتے ہیں، وہ صرف اپنے حالت کو تبدیل کرتے ہیں۔ لائک الذین رفع، اللذان رفع میں ہوتا ہے، اللذین یہ حالت نصب میں، اور اللذین یہ حالت جر میں ہوتا ہے۔ اور ویسے ہی ہم نے یہ دیکھا تھا کہ جب ہم جملہ موصولہ بناتے ہیں تو پھر یہ اسم الموصول اور صلۃ الموصول اس کو یہ جوائن کر لیتے ہیں۔ یعنی اسم الموصول کیا ہوتا ہے؟ لائک الذی، تو صرف اگر ہم الذی بولے تو کچھ کام نہیں بنتا ہے۔ تو الطبیب الذی یعنی وہ ڈاکٹر جو، وہ ڈاکٹر جو سے بولے تو بھی ایک سینٹنس پورا نہیں ہوتا ہے۔ تو پھر ہمیں سینٹنس کو پورا کرنے کے لیے ڈاکٹر وہ جو سچا ہے زید کا بیٹا ہے، ایسا کہنے کے لیے ہمیں ایک تو اسم الموصول یہاں پہ استعمال ہوگا، پھر اس کے بعد جملہ ہوگا ایک تو جملہ فعلیہ میں سے ہوگا یا تو جملہ اسمیہ میں سے ہوگا، اور پھر اس کے بعد ایک آئے گا جس کو کہتے ہیں شبہ جملہ، جو جملے جیسا دکھتا ہے مگر کمپلیٹ جملہ نہیں ہوتا ہے، تو یہ شبہ جملہ ہوتا ہے۔ تو جار مجرور یا تو مضاف الیہ یا تو پھر ظرف، یہ ملا کے پھر ایک جملہ بن جاتا ہے۔ تو یہاں پہ آئے گا دیکھو الطبیب الذی ہوا صادقون، یعنی ڈاکٹر وہ جو سچا ہے، ہوا صادقون یہ جملہ اسمیہ ہے، اور ابن زیدن یہ ہے مضاف الیہ ہے، ابن زیدن مضاف الیہ۔ ویسے دوسرے اگزامپل میں دیکھو کہ الرجل الذی یعنی وہ ایک مرد جو، خرج یہ جملہ فعلیہ استعمال ہو گیا یہاں پہ، یعنی وہ نکلا، من البیتی یہ جار مجرور ایک سینٹنس ہے، جملہ ہے جو استعمال ہوا ہے۔ تو یہ سارے جملے ملا کے پھر ایک جملہ بن جاتا ہے جو جملہ موصولہ کہتے ہیں اس کو۔ تو اور یہ پورا ریویژن تھا، یہ میرے خیال سے ون آف دا بیسٹ لیکچر جو یہ سیریز کا میں نے ابھی دیکھا ہے کہ جو میں نے بنایا ہے اس میں مجھے بہت پسند ہے، اور اس میں ساری چیزیں جو ہم نے سیکھی تھی وہ ہم نے کور کر لی ہے۔ اگر آپ اس کو ریپیٹیڈلی دیکھیں گے تو بہت ہی آپ کا فائدہ ہوگا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔